यूं तो तमाम सहाबाए कराम अजीमुल मर्तबत हैं और पूरी उम्मत के लिए उनकी सीरत मशअल राह है। फिर इनमें से अशरा मुबशरा का एक मुमताज़ मकाम है और खुलफाए राशिदीन की तो शान ही सबसे जुदा है। हर सहाबी अपनी ज़ात में औसाफ और कमालात का जामे है, लेकिन उनकी शख्सियात के बास पहलू निहायत नुमायाँ और मुमताज़ हैं। तीसरे खलीफा राशिद हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हो की शख्सियत के नुमायाँ पहलू हया, सखा यानी फयाजी, गिना और हिल्म हैं। ये उनकी अखलाकी साख्त, जिबिल्लत और फितरी निहात के लाजमी अज्जा हैं। अल्लामा जारुल्लाह ज़मख़शरी लिखते हैं, हया ऐसे तग़य्युर व इनकिसार को कहते हैं जो इंसान को हर उस चीज़ के इर्तिकाब के सबब लाहिक होता है जो मायूब हो और जिसकी मज़म्मत की जाए। यानी ये ऐसा नफसानी मलका है जो इंसान को बुराई के इर्तिकाब से रोकता है। इसे हम अंग्रेज़ी में शाइनेस से ताबीर कर सकते हैं, लेकिन दुनिया की किसी ज़ुबान में ऐसा कोई मुतबादिल लफ्ज़ नहीं है जो हया की पूरी मानवियत का जामे हो। हया से मुराद बंदा मोमिन के अंदर ऐसे फितरी, जिबिल्ली और अखलाकी वस्फ़ का होना जो इंसान को अल्लाह ताला और उसके रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मासियत से रोक दे। चुनाचे हदीस पाक में है, जब तुम में हया न रहे तो फिर जो चाहे करते फिरो। सहीहुल बुखारी 3484। इस हदीस से भी ये आया होता है कि हया बुराई के लिए तबई और फितरी रुकावट है, और जब हया न रहे तो सारे अखलाकी बंधन टूट जाते हैं। फारसी का मकौला है, बेहया बाश हर शे ख्वाही कुन। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक अल्लाह ताला बहुत हया फरमाने वाला है, निहायत करम फरमाने वाला है। जब बंदा उसके सामने आजिज़ी के साथ दस्ते सवाल दराज करे तो उसे हया आती है कि उसके फैले हुए हाथों को खाली लौटा दे। सुनन तिर्मिज़ी 3627। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात से हज़रत उस्मान की मोहब्बत और हया का आलम यह था कि उन्होंने फरमाया, जब से मैंने बैत के लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ में हाथ दिया है, मैंने ना कभी गाना गाया, ना झूठ बोला और ना अपने दाएं हाथ से अपनी शर्मगाह या किसी नामुनासिब चीज़ को छुआ है। सुनन इब्ने माजा 3111। यानी उनके दिल में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्ते मुबारक का शरफ़ लम्स का इतना तक़द्दुस व एहतराम था। इसी तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी आपसे इतना ही हया फरमाते और आपकी हयादारी का पास फरमाते। हदीस पाक में है, हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा बयान करती हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे घर में पहलू के बल इस तरह बेतकल्लुफ़ी के साथ लेटे हुए थे कि आपकी दोनों पिंडलियाँ खुली हुई थीं। हज़रत अबू बकर ने इजाज़त तलब की, आपने उनको इजाज़त दे दी और आप इसी तरह लेटे हुए बातें करते रहे। फिर हज़रत उमर ने इजाज़त तलब की, आपने उनको भी उसी कैफियत में इजाज़त दे दी और बातें करते रहे। फिर हज़रत उस्मान ने इजाज़त तलब की तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठकर बैठ गए और अपने कपड़े दुरुस्त फरमा लिए। फिर वो दाखिल हुए और बातें करते रहे। जब वो चले गए तो हज़रत आयशा ने पूछा, या रसूलल्लाह, हज़रत अबू बकर आए तो आपने ऐसा कोई एहतमाम नहीं किया। फिर हज़रत उमर आए तो भी आपने परवाह न की। फिर हज़रत उस्मान आए तो आप बैठ गए और अपने कपड़े को दुरुस्त फरमा लिया। यानी इस खुसूसी एहतमाम का सबब क्या है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं उस शख्स से क्यों हया न करूं जिससे फरिश्ते भी हया करते हैं। मुस्लिम 2401। एक और रिवायत में है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उस्मान बहुत हयादार हैं। अगर मैं उन्हें इसी हालत में इजाज़त दे देता तो मुझे अंदेशा था कि वो अपने तबई हया की वजह से अपने आने का मकसद भी बयान न करते, यानी लौट जाते। सहीहुल मुस्लिम। दीन की राह में आपकी सखावत और फयाजी भी बेमिसाल थी। चंद अहादीस पेश खिदमत हैं। 1। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन खब्बाब बयान करते हैं, मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ऐसे वक्त में हाजिर हुआ कि आप सहाबा कराम को जैश उसरत ग़ज़वा तबूक की माली अयानत के लिए तरगीब दे रहे थे। हज़रत उस्मान खड़े हुए और अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, मैं अल्लाह की राह में साजो सामान से लदे हुए 100 ऊँट पेश करता हूँ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम को फिर तरगीब दी तो हज़रत उस्मान ने फिर कहा, मैं तमाम साजो सामान से लदे हुए 200 ऊँट पेश करता हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर तरगीब दी तो हज़रत उस्मान ने कहा, मैं तमाम साजो सामान से लदे हुए 300 ऊँट पेश करता हूँ। रावी बयान करते हैं,
میں نے دیکھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منبر سے اترتے ہوئے بار بار یہ ارشاد فرما رہے تھے، آج کے بعد اگر عثمان بفرض محال کوئی بھی نیک کام نہ کریں تو ان پر کوئی مواخذہ نہیں ہوگا۔ سنن ترمذی 3700۔ حضرت عبد الرحمن بن سمرہ بیان کرتے ہیں، حضرت عثمان 1000 دینار لے کر حضور کی خدمت میں حاضر ہوئے اور آپ کی گود میں ڈال دیے۔ راوی کہتے ہیں، میں نے دیکھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اشرفیوں کو اپنی گود میں پلٹتے ہوئے فرمایا، آج کے بعد بفرض محال عثمان کوئی بھی نیکی نہ کرے تو ان کے لیے کچھ نقصان دہ نہیں ہوگا، یعنی یہ ایک عظیم نیکی ان کی نجات کے لیے کافی ہے۔ سنن ترمذی 3701۔ رسول اللہ جس کی حسن عاقبت اور آخرت میں نجات کی بشارت دے دیں تو یقینی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ انہیں مکر شیطان، فریب نفس اور عمل بد سے محفوظ رکھتا ہے اور ہر نیکی کی توفیق عطا فرماتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بشارت ان کے بارے میں آپ کا حسن ظن بھی ہے اور ان کی صالحیت پر آپ کے یقین کی بھی مظہر ہے۔ جیش اسرت نہایت تنگ دستی کے زمانے میں تھا اور ایسے مشکل وقت میں معمولی سی مالی اعانت بھی اچھے وقتوں کی بڑی سے بڑی عطا سے زیادہ قابل قدر ہوتی ہے۔ جب باغیوں نے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کی رہائش گاہ کا محاصرہ کر لیا اور آپ پر پانی بند کر دیا اور مسجد نبوی میں نماز پڑھنے کی بھی اجازت نہ دی تو آپ ان کے سامنے نمودار ہوئے اور فرمایا، میں تمہیں اللہ کی قسم دے کر اور حرمت اسلام کا واسطہ دیتا ہوں کہ تم لوگوں کو یہ بات اچھی طرح معلوم ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ طیبہ تشریف لائے اور وہاں ایک یہودی کی ملکیت بیر روما سے سوا پینے کے لیے میٹھا پانی دستیاب نہ تھا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کون ہے جو جنت کی نعمتوں کے بدلے میں اس کنویں کو خرید کر مسلمانوں کے لیے وقف کر دے؟ پھر میں نے اپنے ذاتی مال سے اسے خرید کر وقف کر دیا تھا، تو کیا آج تم مجھے ہی اس کا پانی پینے سے روک رہے ہو اور میں نمکین پانی پینے پر مجبور ہوں؟ انہوں نے کہا، ہاں۔ تو حضرت عثمان نے کہا، میں تمہیں اللہ اور اسلام کا واسطہ دے کر پوچھتا ہوں، مسجد نبوی نمازیوں کے لیے تنگ ہو گئی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کون ہے جو جنت کی نعمتوں کے عوض فلاں جگہ کو خرید کر مسجد کے لیے وقف کر دے؟ پس میں نے اپنے ذاتی مال سے وہ جگہ خرید کر مسجد کے لیے وقف کر دی تھی، تو کیا آج مجھ کو ہی اس مسجد میں 2 رکعت نماز پڑھنے کی اجازت نہیں ہے؟ ان سنگ دل لوگوں نے کہا، ہاں۔ سنن ترمذی 3703۔ شاہ ولی اللہ محمد دہلوی نے سیرت عثمان کا ایک ایمان افروز واقعہ لکھا ہے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے عہد خلافت میں مدینہ میں قحط پڑا اور غلے کی قلت ہو گئی۔ حضرت عثمان کا 1000 اونٹوں پر مشتمل تجارتی قافلہ اشیاء ضرورت سے لدا ہوا مدینہ پہنچا۔ تاجر دوڑ پڑے اور 50% منافع کی پیشکش کی۔ حضرت عثمان نے فرمایا، میرے پاس 1400 گنا منافع کی یقینی پیشکش موجود ہے، اور انہوں نے وہ سارا مال رضائے الہی کے لیے فقرائے مدینہ پر صدقہ کر دیا۔ ازالۃ الخفا، جلد 2، صفحہ 224 ملخصاً۔ عہد نبوت کے نمایاں واقعات میں سے ایک یہ ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیبیہ کے مقام پر صحابہ کرام سے بیعت لی۔ اللہ تعالیٰ نے اس ایمان افروز منظر کو قرآنی آیات میں ہمیشہ کے لیے محفوظ فرما دیا۔ ارشاد ہوا، بے شک اللہ ان ایمان والوں سے راضی ہو گیا جب وہ درخت کے نیچے آپ کی بیعت کر رہے تھے۔ الفتح 18۔ اسے بیعت رضوان کہا جاتا ہے کیونکہ ان تمام بیعت کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ نے اپنی رضامندی کے اعزاز سے نوازا ہے۔ اس کی اہمیت کو قرآن کریم نے ان کلمات میں بیان فرمایا، بے شک جو لوگ آپ کی بیعت کر رہے ہیں وہ در حقیقت اللہ ہی سے بیعت کر رہے ہیں، ان کے ہاتھوں پر اللہ کا ہاتھ ہے۔ الفتح 10۔ اس آیت میں دست مصطفیٰ کو ید اللہ قرار دیا گیا۔ جب تمام صحابہ کرام بیعت کر چکے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا بایاں دست مبارک آگے کیا اور دایاں ہاتھ اس کے اوپر رکھ کر فرمایا، یہ عثمان کی بیعت ہے۔ جو لوگ بیعت رضوان میں موجود تھے اور اس اعزاز سے براہ راست مشرف ہو چکے تھے، وہ بھی بیعت عثمان کے ہم پلہ نہیں ہو سکتے، کیونکہ حضرت عبداللہ بن عمر نے کہا، ہر صحابی نے بیعت کے لیے اپنا ہاتھ آگے بڑھایا اور عثمان کی بیعت کے لیے رسول اللہ کا ہاتھ آگے بڑھا، اور عثمان کے لیے رسول اللہ کا ہاتھ ان کے اپنے ہاتھ سے بدرجہ ہا بہتر ہے، کیونکہ قرآن نے اسے ید اللہ قرار دیا ہے۔ سبحان اللہ، حضرت عثمان نے کیسا مقدر پایا۔